आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं उमर रैना। जिस तरीके से मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं आज कदीम जामिया मस्जिद शरीफ जो कि ठून कंगन में वाक़ा है और संग बुनियाद से लेकर अब तक एक ही साल में ये मस्जिद शरीफ यहाँ पे कंप्लीट हुई और आज रबीउल अव्वल भी चल रहा है, मुबारक महीना भी है और आज जुमा मुबारक भी था और इसी जुमे के रोज़ यहाँ पर इफ्तिताई जुमा भी पढ़ा गया और यहाँ पे जो उलमाए किराम थे उनमें से एक मखसूस शख्सियत जो है जम्मू कश्मीर की वो है मौलाना गुलाम रसूल हामी साहब। आइए तफसीलन इनसे जानने की कोशिश करेंगे आज के दिन के हवाले से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया है हमारे साथ बातचीत करने के लिए। आज के दिन के बारे में हमें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि व सहबिहि अजमाइन। सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह ताला का फजल एहसान है कि आज के ही इस जो महीना चल रहा है, जैसा आपने ज़िक्र किया, माह रबीउल अव्वल, जिसे माह रबीउन नूर भी कहते हैं, जिसको बहार का महीना भी कहते हैं। रबीउल अव्वल का मतलब रबी बहार ही कहते हैं अरबी में। तो इस ही मंथ में इस मस्जिद का इब्तिदा होना और पहले नमाज के लिए मंजूर साहब और इनकी सारी टीम ने मुझ गुनहगार को बुलाया था और यकीनी तौर आज खुशी का दिन ये है कि एक तो मस्जिद की इब्तिदाई तकरीब भी थी और दूसरा कि रबीउल अव्वल शरीफ का महीना भी है। और दूसरी बात यह है कि ये इनकी मंजूर साहब और उनकी पूरी टीम की कोशिश रही है। इन्होंने बड़ी जहाँ मैंने सुना यहाँ पर बड़े कम वक्त में इतने बड़े मरकज़ को बनाना या कायम करना, ये बड़े दिल वालों का ही काम होता है। अल्लाह ताला और मज़ीद इसमें वसअतें पैदा करी। इस सिलसिले में आज इधर आना हुआ। दूसरी बात यह है कि आज आप देख रहे हैं कि माह रबीउन नूर है, हर तरह से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत के जश्न के चर्चे हो रहे हैं और लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात को। ये भी एक खुशी की बात है और यकीनी तौर दुनिया के अंदर जितने भी अयाम हैं जिनको हम अयाम मखसूस बोलते हैं, खुसूसी अयाम, उन सब अयाम में से अगर अफजलियत वाला कोई दिन है जिसके वजह से शब कदर की फ़जीलत भी है, शब मेराज की भी फ़जीलत है, माह रमज़ान की भी फ़जीलत है, वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासादत है। इस पर जितनी भी खुशी की जाए, चर्चे किए जाए, बहुत कम है। मौलाना साहब, इन सब सवालों से हटकर हम दूसरी सवाल की ओर जाएंगे। आज जम्मू कश्मीर में शराब नोशी बड़े पैमाने पर है। जम्मू कश्मीर के लोग जिस तरीके से मैं भी देख रहा हूँ कि बच्चों से लेकर बुज़ुर्ग तक सब लोग इस नशे में मुब्तला है। तो आपकी हर बार पहल रही है कि इन सब चीज़ों पे जो है इन सब चीज़ों का ख़ात्मा होना चाहिए। तो क्या कुछ आपकी मज़ीद इसमें कोशिश रहेगी? देखिए, इसका ख़ात्मा तभी मुमकिन है कि अगर सिविल सोसाइटी की बुनियाद पर या हम मजहबी बुनियाद पर या सोशो लेवल पर हम इस पर काम करें। जैसे आप देख रहे हैं कि 2 दहाइयों से 20 साल से हम इस पर काम कर रहे हैं, लेकिन इसके खातिर खा नतीजे निकल रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि अगर लोग कह रहे हैं कि ये नतीजे नहीं निकल रहे हैं या मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक वक्त था कि लोगों को मालूम ही नहीं था, जब उनके बच्चे ड्रग्स या अफीन या बाकी चीज़ों के शिकार हो जाते थे उन्हें मालूम ही नहीं होता था। आज घर घर में जो हमने अभियान चलाया, अवामी बेदारी मुहिम चलाई, 20 साल हो गए, 20-22 साल हो गए और हर बच्चे तक, हर कॉलेज तक, हर यूनिवर्सिटी तक जो एक पैगाम पहुँचा कि आपके बच्चे के लिए एक बड़ा सा शहमार, एक बड़ा सा अजदहा, एक बड़ा सा जहरीला नाग आपके दर पे हैं जो ड्रग्स या लेकर शराब की सूरत में है, उससे आपको बचना कैसे है। जो हमने हज़ारों सेमिनार्स किए, सिम्पोजियम्स किए, वेबिनार्स किए, बड़े बड़े प्रोग्राम किए, उसका नतीजा ये निकला कि आवाम बेदार उससे हुआ। लेकिन जहाँ तक रही बात कि इसको कानूनी तौर पर या हमेशा के लिए मिटाना चाहिए, तो उसके लिए आवाम को ज़रूरत है कि वो इस पर मजबूत हो जाएँ। देखिए, आपने देखा है कि हम सरकार का हिस्सा नहीं है, ना ही किसी सियासत का हिस्सा रहे और ना ही किसी असम्बली में हमारे नुमाइंदे हैं। आपने देखा होगा कि 8 साल से मैं इस जदोजहद में हूँ कि एक मजहबी रहनुमा होने के साथ साथ सोशो एक्टिविस्ट होने के साथ साथ मैंने 4 बार लिकर और ड्रग्स पे असम्बली से बाहर रहने के बावजूद भी बिलें लाई टेबल करवाने के लिए। मेरे पास अभी भी नाम है 32 MLAs के जिनको मैंने बिलें दी हैं, लेकिन एक में भी जुर्रत नहीं था कि वो बिल पेश करें। खैर, बड़ी कोशिश के बाद एक बार वो टेबल हुई और लेकिन उस पर बहस हुई, बिल तो पास हुई लेकिन बाज़ाब्ता तौर उसकी मुखालफत भी हुई
اور مخالفت کرنے والے اسی سوسائٹی کے رہنے والے وہی سیاستدان ہوتے ہیں جن پر ہم ووٹ لگاتے ہیں. میں کسی کو تنقید نہیں کرتا ہوں. میں اس طاق میں ہوں لوگ اپنا نمائندے چنیں. ہم بلیں لے کر آئیں گے, دے دیں گے. کام ان کا ہے, ہم بھی دیکھیں گے کہ کتنا غیرت رکھتے ہیں وہ لوگ. کم سے کم شراب اور ڈرگس پر پابندی لگا کر دکھائیں. مولانا صاحب ایک آخری سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. میرے ذہن میں کافی سالوں سے یہ سوال گونج رہا ہے اور کچھ دنوں سے مجھے سوشل میڈیا کے ذریعے, مجھے فون کالز کے ذریعے لوگ بتاتے ہیں کہ ان سب چیزوں سے جو شراب نوشی یہاں پہ ہے, ان سے بڑھ کر جو بدعت کشمیر میں ابھی چل رہی ہے وہ ہے بلیک میجک. تو علماء کرام جو ہے, علماء کرام کا اس میں بڑا رول ہونا چاہیے کہ وہ لوگوں تک یہ بات پہنچائے کہ کتنا بڑا. دیکھیے بلیک میجک آدم علیہ السلام کے دور سے ہی آیا, کیونکہ قرآن نے اس کے جواز پر کہیں آیتیں اتاری اور اس میں کوئی شک نہیں. آپ اگر پڑھتے ہیں یاجوج ماجوج کے معاملے کو, یہاں پڑھتے ہیں فرعون کے دور میں یا پھر نمرود کے دور میں, یہ جو جادو سے یا شیاطین سے مدد لینا یا لوگوں پر ایسے قہر انگیز حالتیں ڈھانا, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج کے دور میں یہ بڑھ رہا ہے. ضرورت ہے ہمیں کہ ہم دینی بیداری کو پیدا کریں, اپنے بچوں کو ہم راغب کریں حضور علیہ السلام کے اسوے کے ساتھ. جب ہم اسوے مصطفیٰ اپنی زندگیوں میں اتاریں, اپنے بچوں کو, اپنی بیٹیوں کو, اپنی بیویوں کو, ماؤں کو ہم بتائیں گے کہ حضور علیہ السلام نے اس بارے میں کیا فرمایا ہے. جیسے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے اپنا ہاتھ کسی کو دکھایا تو وہ اس سے مجھ سے نہیں ہے, یعنی کہ میرا اس سے کوئی رشتہ رہتا ہی نہیں ہے. یا اگر وہ اس نے کسی نجومی پر وہ بات جو اس نے بتائی اس کی آنے والے دن کے لیے اس پر اس نے یقین کر لیا, اس کے دل سے ایمان گیا. اسی طریقے سے اگر کسی نے کسی پر جادو کیا یا کوئی ایسی چیز کی تو حضور علیہ السلام نے جادو کرنے والے پر لعنت کی ہے اور قرآن نے بھی اس پر لعنت کی ہے. تو سیدھی سی بات ہے کہ یہ چیزیں ہیں, رہیں گے, لیکن اس کا جواب یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں کہ جادو کا حل کیسے ہوتا ہے, کیسے اس پر اثر انداز نہیں ہوگا. تو ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو قرآن سکھائیں. قرآن میں ہر جادو کا علاج ہے, ہر چیز کا حل ہے, اور اسوہ رسول میں ہر چیز کا حل ہے. اس میں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طریقے سے شیطانیت, غلط, برائی اپنی پروان پر چڑھ کر عروج کو چھوئے گی تو اچھائی اس سے بلند ہوتی ہے. اچھائی کا ایک قطرہ برائی کے خرمن کو جلانے کے لیے کافی ہوتا ہے, ایک قطرہ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اولیاء کاملین کے دامان مبارک جو ہوتے ہیں ان سے وابستہ ہو جائیں. ہم روحانی قدروں کو زندہ کریں. جو ہمارے اسپریچول مراکز تھے نا, یہاں پر زیارتیں ہوا کرتی تھی, یہاں پر بڑے بڑے مراکز ہوتے تھے, لوگ جاتے تھے, ذکر کرتے تھے, دعائیں کرتے تھے. سیدھی سی بات ہے بلیک میجک. اچھا ابھی آپ نے بات کی نا یہ جوانوں کے لیے, اگر کوئی کہتا کہ میں بے روزگار ہوں, وہ میرا بیٹا تو گھر سے نکلتا ہی نہیں ہے, وہ کھائے گا کیا, پیے گا کیا, وہ غم میں, ٹینشن میں, اینزائٹی نے اس کو لے لیا ہے. تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل تھوڑی ہے کہ وہ ڈاکٹر کے پاس جائے 10 دن کے لیے دوا لیں. اس کا حل ہے کہ کسی اسپریچول مرکز پر جا کر وہ ذکر سیکھیں, دعا سیکھیں, دل اپنا کسی کو حوالے کریں. اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی اس کے لیے تطمئن قلوب ہے. چلیے بہت بہت شکریہ مولانا غلام رسول حامد صاحب. ٹھیون کنگن میں انہوں نے آج لوگوں سے خطاب کیا. اس مسجد شریف میں آج انہوں نے جمعہ کا خطبہ بھی دیا. یہاں پہ لوگ ان کے چاہنے والے ہیں, لوگ یہاں پہ جوک در جوک آئے ہوئے تھے. صبح سے ہی لوگوں کا ان کے لیے انتظار یہاں پہ تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلا ٹائم